बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा मौजू है वो है 1956 के आइन की नाकामी की वजूहात और 1958 का मार्शल लॉ। गुज़श्ता लेक्चर में हमने पढ़ा कि किस तरह एक तवील जदोजहद के बाद 9 साला स्ट्रगल के बाद किस तरह मुख्तलिफ़ क्राइसिस सियासी और आइनी बहरान के बाद जो है वो चौधरी मोहम्मद अली की क़यादत में 1956 का पाकिस्तान का पहला आइन जो है वो नाफिज हुआ। लेकिन बदकिस्मती से वो आइन महज 2 साल चल सका। 2 साल के बाद उस आइन को 1958 में उसको ख़त्म कर दिया गया और उसकी जगह जो है वो मार्शल लॉ का नफाज किया गया। मार्शल लॉ मतलब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की हुकूमत जब सियासी हुकूमत को, जब इलेक्टेड गवर्नमेंट को, जब सिविल गवर्नमेंट को आर्मी जो है वो ज़बरदस्ती वापस भेज दे, हुकूमत को तोड़ दे और ज़बरदस्ती जो है वो हुकूमत के ऊपर कब्ज़ा कर ले और पार्लियामेंट को तोड़ दे, तो ऐसी सूरत हाल को मार्शल लॉ कहा जाता है। जब आर्मी की हुकूमत आ जाए और सिलेक्टेड या सिविलियन गवर्नमेंट जो है उसको ख़त्म कर दिया जाए। अब इतनी स्ट्रगल के बाद 56 का जब आइन बना तो ये बहुत जानना ज़रूरी है कि वो कौन सी वजूहात थीं जिनकी बना पर यह आइन फिर चल ना सका। ये आइन महज 1.5-2 साल तकरीबन ये मुल्क में नाफिजुल अमल रहा और इसकी नाकामी की वजूहात पढ़ना बहुत ज़रूरी है ताकि हमें पता चले कि ऐसे कौन से मसाइल थे जो उस वक्त हमारे मुल्क को दरपेश थे और जिसकी वजह से अभी तक हमारे यहाँ हमारे मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी या सियासी इस्तेहकाम जो है वो वजूद में नहीं आ सका। तो हम नाकामी की वजूहात जब पढ़ेंगे तो उसमें जो सबसे बड़ी वजह है वो वज़राए आज़म का लगातार बग़ैर मुद्दत पूरे किए बरतरफ हो जाना था। आप देखें कि जो हमारे पहले वज़ीर आज़म थे खान लियाकत अली ख़ान, जो 1947 से ऑनवर्ड जो वज़ीर आज़म रहे, 1951 में उनको शहीद कर दिया गया। फिर जो दूसरे हमारे वज़ीर आज़म थे ख्वाजा नाज़मुद्दीन, 1952 में उनको जो है वो मुस्तफ़ी होना पड़ा, उनसे इस्तीफ़ा ले लिया गया। फिर जो हमारे तीसरे वज़ीर आज़म थे मोहम्मद अली बोगरा, 1953 में जो है 53-54 के दरमियान जो है वो उनसे भी इस्तीफ़ा ले लिया गया। पहली दस्तूर साज असम्बली तोड़ दी गई, हुकूमत ख़त्म कर दी गई। 3 वज़ीर आज़म इस तरह हो गए। चौथे वज़ीर आज़म जो थे वो हमारे चौधरी मोहम्मद अली थे। चौधरी मोहम्मद अली जो थे वो 1956 का आइन जो है वो उन्होंने दिया। अब 1956 से 1958 तक मज़ीद 4 वज़ीर आज़म जो हैं वो अपने ओहदे से मुस्तफ़ी हुए, यानी 9 साल के अंदर 8 वज़ीर आज़म आए और 8 वज़ीर आज़म में कोई भी वज़ीर आज़म जो है उसको उसके असाइनमेंट, उसकी मुद्दत जो है वो पूरी ना करने दी गई और जिससे हमारे मुल्क के अंदर ऐसा बहरान पैदा हुआ आइनी और सियासी, जो कि अभी तक हल होने का जो है वो नाम नहीं ले रहा। तो सबसे बड़ी अब देखें कि 1947 से लेकर 1954 तक 4 वज़ीर आज़म बरतरफ हुए, शहीद हुए। उनमें खान लियाकत अली ख़ान, चौथे वज़ीर आज़म जो थे वो चौधरी मोहम्मद अली थे। 3 वज़ीर आज़म 1947 से लेकर 1954 तक 3 वज़ीर आज़म जो थे उन्होंने काम किया। अब उसके बाद जो है वो 1956 से लेकर 1958 तक 4 वज़ीर आज़म आए, यानी 2 साल के अरसे में 4 वज़राए आज़म ने काम किया। अब उसमें आप देखें कि सबसे पहले जो देखें सितंबर 1956 से अक्टूबर 1958 तक 4 वज़राए आज़म तब्दील हो चुके थे। उनमें नंबर 1 पे चौधरी मोहम्मद अली थे। चौधरी मोहम्मद अली ने क्या किया कि उन्होंने साबका कांग्रेस के जो रुकन थे डॉक्टर ख़ान जो थे उनको मगरबी पाकिस्तान का वज़ीर आला मुकर्रर कर दिया। अब इतनी सी बात पे उनके ख़िलाफ़ कौमी असम्बली में तहरीक अदम एतमाद की तहरीक चली और उन्होंने 12 सितंबर 1956 में जो है वो इस्तीफ़ा दे दिया। चौधरी मोहम्मद अली के रिज़ाइन करने के बाद, जो कि मुल्क के चौथे वज़ीर आज़म थे,
تو 5वें वज़ीर आज़म हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब बने। उनके दौर में जो क्राइसिस चला वो मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान में इंतखाबात का तनाज़ा जो था वो ज़ोर पकड़ गया। इंतखाबात का तनाज़ा ये था कि क्या जो है वो सेपरेट यानी अलग इलेक्शंस होने चाहिए दोनों सूबों में, या बेक वक्त दोनों सूबों के अंदर आम इंतखाबात हों। तो इस इशू को लेकर जो है वो इतना हंगामा हुआ कौमी असम्बली में और इतना ज़्यादा लॉबिंग हुई हुसैन शहीद सोहरवर्दी के ख़िलाफ़ कि उनको मुस्तफ़ी होना पड़ा। इस तरह मुल्क के 5वें वज़ीर आज़म जो थे उनका इस्तीफ़ा हुआ, मुस्तफ़ी हुए वो। उनके बाद जो वज़ीर आज़म बने वो आई चंद्रीगर थे और उनके 2 महीने बाद है जो थे वो इसकी उसी डेडलाइन की वजह से, उसी डेडलाइन यानी ये जो मशरक़ी मगरबी पाकिस्तान में इंतखाबात का जो तनाज़ा था वो हल ना हुआ, तो 2 महीने के बाद जो है वो आई चंद्रीगर को भी मुस्तफ़ी होना पड़ा। उसके बाद जो 7वें वज़ीर आज़म थे वो मलिक फ़िरोज़ ख़ान नून तकरीबन ये 1 साल से कुछ ऊपर वज़ीर आज़म रहे और इनके दौर में गुर्बत की वजह से अवाम का एहतजाज बढ़ता गया और सिकंदर मिर्ज़ा ने बिलाखिर मुल्क में मार्शल लॉ के हक़ में ऐलान कर दिया, यानी मलिक फ़िरोज़ नून ख़ान भी फिर मुस्तफ़ी हो गए। और सिर्फ जो है वो इन चारों जो वज़राए आज़म जो 1956 से 1956 से 1958 तक रहे, 2 साल में 4 वज़राए आज़म तब्दील हुए, लेकिन सदर ममलिकत जो सिकंदर मिर्ज़ा साहब थे वो अपनी कुर्सी पर विराजमान रहे और जो है उन्होंने ही सदर अयूब ख़ान जो उस वक्त चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ थे उनको इस बात पर उकसाया और उनके हक़ में ये राह हमवार की कि वो मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगा दें, कौमी असम्बली को तोड़ दें, 56 के आइन को ख़त्म कर दें और जो है वो मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगाएं। वज़ीर आज़म की तब्दीलियों के साथ साथ कुछ और भी फैक्टर्स थे, कुछ और भी वजूहात थी जो 56 के आइन की नाकामी का सबब बनी। तो उसमें नंबर 1 पे क़यादत का फुक़दान। कायद आज़म और ख़ान लियाक़त अली ख़ान की शहादत के बाद कोई भी वज़ीर आज़म जो है वो 1 साल से या 2 साल जैसे चौधरी मोहम्मद अली ने पूरे किए काम ना कर सके और 1951 यानी लियाक़त अली ख़ान की शहादत से लेकर 1958 तक जो है वो 6 वज़ीर आज़म आए और उनमें लीडरशिप का फुक़दान था, कमी थी, वो यूनाइटेड ना कर सके, पार्लियामेंट में अपना इत्माद ना बहाल रख सके, आइन ना मुतफ़िका 1956 तक दे सके। 1956 का जो आइन था उसमें भी बहुत सारे फ्लॉज थे और वो जिसकी वजह से ये आइन जो है वो इतना मुस्तहकम ना रह सका। नंबर 2 पे है जी कमज़ोर सियासी जमातें थीं, जो सबसे अहम रीज़न थी 1956 के आइन के टूटने के बाद वो ये थी कि उस वक्त जो अवामी लीग मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान में जो मुस्लिम लीग थी, तो ये जमातें इतनी मज़बूत नहीं थीं। दोनों जमातें सूबाई जमातें थीं, सूबे की जमातें बन गई थीं, लेकिन मरकज़ की जमात बनकर मुत्तहिद ना हो सकी और इनकी सियासी जमातों की कमज़ोरी की बना पर पार्लियामेंट कमज़ोर हो गई, क्योंकि सियासी जमातों के अफराद अरकान जो हैं, मेंबरान जो हैं, वही पार्लियामेंट के मेंबर्स होते हैं, वही कौमी असम्बली के मेंबर्स होते हैं। जब सियासी जमातें ही मज़बूत नहीं हैं तो पार्लियामेंट कैसे मज़बूत हो सकती थी। तीसरा जो है वो है सियासी जमातों का गैर मौसर किरदार। जैसे मैंने पहले कहा कि मुस्लिम लीग जो 1947 तक मुसलमानों की नुमाइंदा जमात थी, फिर ये जमात महज जो है वो मगरबी पाकिस्तान की जमात बन गई और मशरक़ी पाकिस्तान की जमात जो है वो अवामी लीग, और इन दोनों जमातों के अपने अपने सियासी मफादात थे। बजाय इसके कि ये आवाम के मसाइल के ऊपर तवज्जो देती, इन्होंने अपने ज़ाती मफाद पर तवज्जो देना शुरू की, जिसकी बना पर इनका किरदार कमज़ोर होता गया। नंबर 4 ताकत का हसूल। आप देखिए बच्चों के 1947 से ऑनवर्ड 1958 तक जितने वज़राए आज़म आए, 7 वज़राए आज़म आए। उसके बाद जो हैं वो मुल्क के पहले गवर्नर जनरल ख्वाजा कायद आज़म थे, दूसरे ख्वाजा नाज़मुद्दीन थे, तीसरे जो हैं वो ग़ुलाम मोहम्मद थे, फिर चौथे सदर सिकंदर मिर्ज़ा आए। तो ये हमेशा एक कॉन्ट्राडिक्शन आपको नज़र आएगा वज़ीर आज़म और गवर्नर जनरल के दरमियान। कायद आज़म जब तक गवर्नर जनरल थे तब तक मामलात सेटल्ड थे, लेकिन जब ख्वाजा नाज़मुद्दीन गवर्नर जनरल बने और वज़ीर आज़म लियाक़त अली ख़ान थे, फिर भी मामलात सेटल्ड थे। लेकिन जब
غلام محمد جو ہیں وہ گورنر جنرل بنے اور وزیر اعظم جو تھے وہ بنے خواجہ ناظم الدین بنے، تو تب ان کے درمیان مسائل ہوئے طاقت کے. مطلب گورنر جنرل اپنے لیے طاقت چاہتا تھا کہ میرا اختیارات ہونا چاہیے ہر طرح کا حکومت کے اوپر، جبکہ پارلیمنٹ اور وزیر اعظم اصولاً، اور جیسا کہ پاکستان ایک پارلیمانی ریاست ہے تو یہ پاکستان جمہوری ریاست ہے، تو یہ اصل میں اختیار جو تھا وہ وزیر اعظم اور سیاسی جماعتوں اور پارلیمنٹ کا ہی تھا کہ ان کی ہی اصل میں حکومت ہوتی. لیکن ان کو کمزور کرنا اور اپنے آپ کو مضبوط کرنا، جیسا کہ ہمیں نظر آیا ہے غلام محمد کے جو اقدامات ہیں، جیسے اس نے پہلے اسمبلی بھی توڑ ڈالی، جیسے انہوں نے جو ہے وہ محمد علی بوگرا کو اپنا جو ہے وہ سفیر تھے ان کو غیر قانونی طریقے سے وزیر اعظم بنا ڈالا. جب انہوں نے فارمولہ پیش کیا تو پھر ان کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا، پھر قومی آئین ساز اسمبلی ہی ختم کر دی. تو اس کے بعد پھر ہمیں جو طاقت کا ایک نظر آتا ہے حصول، وہ آگے آپ دیکھیں کہ چودھری محمد علی جب وزیر اعظم بنے اور اسکندر مرزا صدر بنے تو اسکندر مرزا نے بھی پارلیمنٹ کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی. اسکندر مرزا صاحب نے جو تھے انہوں نے چودھری محمد علی کو انڈر ایسٹیمیٹ رکھا. وہ چاہتے تھے کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ صدر سے دب کے رہیں. یہ بات غیر اصولی تھی کیونکہ وزیر اعظم اور اسمبلی جو ہوتی ہے وہ عوام کی نمائندہ ہوتی ہے اور ان کے پاس اختیارات کا مطلب یہ ہے کہ عوام کے پاس اختیارات ہیں، اور جمہوری ریاست میں عوام کے پاس اختیارات ہوتے ہیں، اور پاکستان ایک جمہوری ریاست ہے. اس کے ساتھ آپ دیکھیں کہ یہ گورنر جنرل، صدر اور وزرائے اعظم اور پارلیمنٹ کے درمیان جو تنازع تھا طاقت کے حصول کا وہ تو تھا ہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ دونوں سیاسی جماعتیں یعنی مسلم لیگ اور عوامی لیگ یہ بھی جو ہے وہ تنازع کا شکار تھیں کہ ہمارے پاس جو ہے وہ طاقت ہونی چاہیے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جی معاشرتی و معاشی تضادات تھے. یہاں پہ یہی جنگ جاری تھی، گورنر جنرل کی، صدر کی، وزرائے اعظم کی، پارلیمنٹ کے، سارے اس فیکٹر کے گرد گھوم رہے تھے، جبکہ ملک کا یہ جو فیکٹر تھا معاشرتی اور معاشی پراسپیرٹی، خوشحالی، اس کی طرف جو ہے وہ کوئی توجہ نہ تھی. ملک فیروز نون خان کی جو حکومت ختم ہوئی 1958 میں، تو اس وقت پاکستان میں مہنگائی اپنے عروج پر تھی اور ان کے مستعفی ہونے کی وجہ بھی یہی تھی، اور ملک جو تھا وہ اسٹیٹس کو میں تقسیم ہو گیا تھا، دولت چند ہاتھوں میں مرتکز ہو گئی تھی اور عام عوام کی خوشحالی کی طرف کوئی توجہ نہ تھی. انتخابی طریقہ کار پر ڈیڈ لاک تھا، یعنی مشرقی اور مغربی پاکستان، جیسے بھی آپ نے پریویسلی بھی پڑھا، جس کی وجہ سے جو ہیں وہ شہید حسین سہروردی مستعفی ہوئے کہ مشرقی اور مغربی پاکستان کے یہ فائنل نہیں کر پا رہے تھے کہ جب ملک کے اندر انتخابات ہوں گے، الیکشنز ہوں گے، تو کیا بیک وقت دونوں صوبوں میں ہوں گے یا دونوں صوبوں میں علیحدہ علیحدہ ہوں گے. اس کے بعد ایک اور وجہ جو 56 کے آئین کی ناکامی کی تھی وہ تھی یک ایوانی مقررہ، یعنی کہ 56 کے آئین میں آپ نے جیسے پڑھا کہ اس میں صرف قومی اسمبلی تھی اور قومی اسمبلی کی 300 نشستیں تھیں، اور وہ نشستیں جو ہیں وہ مشرقی اور مغربی پاکستان میں برابر کی تقسیم تھیں. اور چونکہ مشرقی پاکستان کو ریزرویشن تھی اس بات پہ کہ چونکہ ہماری آبادی زیادہ ہے لہٰذا ہماری نشستیں بھی قومی اسمبلی میں زیادہ ہونی چاہیے، تو یہ بھی ایک وجہ تھی 1956 کے آئین کے ناکام ہونے کی. اس کے بعد جو اگلا فیکٹر ہے وہ صوبائی خود مختاری کا فقدان ہے. آئین میں تو کہہ دیا گیا تھا کہ صوبے جو ہیں وہ خود مختار ہوں گے، دس اینڈ دیٹ، لیکن اصل میں جو ہے وہ مرکز مرتکز چیزیں تھیں. ہر چیز جو ہے وہ سینٹرلائزڈ تھی، ہر چیز کا تعلق جو ہے وہ وفاق سے تھا، جبکہ صوبوں کا چاہے اختیارات دیے گئے تھے لیکن ان کو اختیارات کا استعمال کرنے میں اتنی آزادی نہ تھی. ملک کے اندر جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن انتہائی خراب تھی. دیر واز نو رول آف لا، دیر واز اے رول آف پرسنالٹی، اور وہ پرسنالٹی تھے اسکندر مرزا جو کہ صدر تھے، جبکہ پاکستان کے آئین کے مطابق ان کے پاس برائے نام اختیارات ہونے چاہیے تھے، لیکن ان کے پاس اختیارات زیادہ ہوئے، اور جو وزیر اعظم ہیں جن کے پاس آئین کے روح سے زیادہ اختیارات ہونے چاہیے تھے ان کے پاس اختیارات کم تھے یا ان کو استعمال جو ہے وہ نہیں کرنے دیا جا رہا تھا. اس کے بعد جو ایک اگلا مسئلہ ہے وہ مہاجرین کی آباد کاری کا ہے. یہ وہ ایرا تھا جب کنٹینیولی
کنٹینیوسلی جو ہیں کنٹینیولی دونوں ہو سکتے ہیں، تو آپ دیکھیں کہ اس میں انڈیا سے مسلمان دھڑا دھڑ پاکستان ابھی آ رہے تھے، ملک کے مسائل کی طرف توجہ دینے کی ضرورت تھی، لیکن ہمارے ہاں سیاسی مسائل حل نہیں ہو رہے تھے، جس کی وجہ سے یہ معاشرتی اور یہ مہاجرین کے آباد کاری کے مسئلے اپنی جگہ رہے، یعنی کہ ملک ڈوب رہا ہے، ملک میں کیا ہو رہا ہے، ملک میں جو ہے وہ لوگوں کو رہنے کے لیے گھر نہیں مل رہا، مہنگائی ہے، لیکن سیاسی قوتیں اور جو ہیں وہ سربراہ مملکت آپس میں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ کے خلاف جو ہیں دکم پیل میں مصروف ہیں۔ اور ایک جو سب سے انسٹنٹ وجہ بنی ایٹ دیٹ ٹائم وہ انڈیا کے ساتھ پانی کا مسئلہ تھا، جو کہ آپ نے جیسے پڑھا بھی ہوگا کہ 1960 میں سندھ طاس معاہدہ ہوا جس میں پانی کا مسئلہ حل کیا گیا، لیکن اس سے پہلے انڈیا نے پاکستان کا پانی بند کر دیا۔ پاکستان بین الاقوامی فورم کے اوپر، UN کے فورم کے اوپر یہ مسئلہ اٹھانے میں ناکام رہا، اور سکندر مرزا صاحب جو تھے وہ اس مسئلے کو حل نہ کر سکے، نہ فیروز خان نون حل کر سکے، تو لہٰذا کیا ہوا کہ پھر آرمی کو مداخلت کرنا پڑی۔ 12ویں جو وجہ تھی 1956 کے آئین کے ناکامی کی، اس کے ٹوٹنے کی، وہ یہ تھی کہ صدر ایوب خان جو اس وقت چیف آف آرمی سٹاف تھے، وہ جمہوریت کے حوالے سے ناپسندیدگی کا اظہار کر چکے تھے کہ بھئی سیاستدانوں کی ان آنکھ مچولیوں کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے، ملک کمزور ہو رہا ہے۔ چنانچہ 7 اکتوبر 1958 کو 58 کو سکندر مرزا نے پاکستان کا 1956 کا آئین توڑ ڈالا اور مارشل لا کا اعلان کر دیا۔ اس اعلان کے بعد 27 اکتوبر کو جنرل ایوب خان نے سکندر مرزا سے حکومت مکمل طور پر حاصل کی، اور ملک میں یوں پہلے مارشل لا کا نفاذ عمل میں آیا، اور اس مارشل لا کے نفاذ کے بعد جو ہے وہ ملک کی پارلیمنٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی، سویلین حکومت ختم ہو گئی، 56 کا آئین جو ہے وہ معطل ہو گیا بلکہ ٹوٹ گیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ 62 کا آئین آیا جو کہ صدر ایوب خان نے دیا، اور یہ کسی پارلیمنٹ کا پاس کردہ آئین نہ تھا بلکہ یہ ون پرسنالٹی شو تھا، یہ ون مین شو تھا، جو آئین خود بنا کر عوام کے اوپر اس کو نافذ کر دیا گیا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ کل ہم انشاءاللہ 1962 کا جو ہے وہ آئین پڑھیں گے، تو انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے اس میں لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔